Now let us have a look at a modern interpretation of Oedipus Rex. Sigmund Freud, he's a modern sort of modern critic आप मतलब के कह लें, um, because he lived recently in the past century. So he read and he interpreted Oedipus Rex in terms of psychology. So फ्राइड की जो रीडिंग है इडिपस द किंग की या इडिपस रेक्स की, वो इस रीडिंग को यूज़ करता है एज एविडेंस फॉर हिज थ्योरी ऑफ इन्फेंट सेक्सुअलिटी या फिर साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट। और साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट की जो उसकी थ्योरी है उसके अंदर वो एक टर्म यूज़ करता है इडिपस कम्प्लेक्स। इडिपस कम्प्लेक्स की टर्म जो है वो उसने इडिपस प्ले से और इसके जो इवेंट्स हैं और पर्टिकुलरली जो वो इंसिडेंट है वह जब इडिपस व्हेन ही शेयर्स द बेड विद हिज यू नो मदर जोकास्टा, वहाँ से उसने ये टर्म ली है इडिपस कम्प्लेक्स की। लिटरेचर में जब आप आगे जाएंगे तो आपको इडिपस कम्प्लेक्स की टर्म जो है इसका सामना करना पड़ेगा, पर्टिकुलरली जब आप नावल पढ़ेंगे सन्स एंड लवर्स, तो उसके हवाले से इडिपस कम्प्लेक्स का क्वेश्चन जो है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे भी इडिपस रेक्स के हवाले से भी ये क्वेश्चन अहमियत रखता है। तो लिहाजा इस वजह से फ्राइड की जो इंटरप्रिटेशन है ऑफ द प्ले उसमें से मतलब गो थ्रू करना ज़रूरी है। फ्राइड एज्यूम ये करता है कि सोफोक्लीज का प्ले जो है इडिपस रेक्स, ये रिप्रेजेंटेशन है ऑफ द सब कॉन्शियस वर्किंग ऑफ ह्यूमन माइंड के। इंसानी माइंड सब कॉन्शियसली जिस तरीके से काम करता है ये उसकी एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन है प्ले इडिपस रेक्स। और फ्राइड का ये कहना है कि आज भी जो ऑडियंस है वो इस ड्रामे में उतनी ही दिलचस्पी लेते हैं जितनी कि उस ज़माने में ली जाती थी, और इट इज़ अनलाइक एनी अदर प्ले के लोग इसके अंदर दिलचस्पी लेते हैं। तो अकॉर्डिंग टू हिम कि ये जो प्ले है इडिपस रेक्स जो है ये सॉर्ट ऑफ विश फुलफिलमेंट फैंटेसी है फॉर ईच एंड एवरी इंडिविजुअल लिविंग इन द वर्ल्ड। फ्राइड का ये कहना है कि दुनिया के अंदर जितने भी ह्यूमन बीइंग्स हैं, जितने भी चिल्ड्रन हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल देयर इज अ बॉय, तो बॉय ये चाहेगा दैट उसकी जान छूट जाए उसके फादर से एंड ही शुड डेवलप अ रिलेशन विद हिज मदर, ठीक है। और ये जो कम्प्लेक्स है कि भाई यू वांट टू गेट रिड ऑफ योर फादर सो दैट यू कैन हैव रिलेशनशिप विद योर मदर, इस कम्प्लेक्स को वो नाम देता है इडिपल कम्प्लेक्स का, इडिपस कम्प्लेक्स का। ऑन दी अदर हैंड जो अपोजिट इसके कम्प्लेक्स है, यानी कि देयर इज अ गर्ल एंड अकॉर्डिंग टू फ्रॉइड कि all girls have a desire that they want to get rid of their mother and they want to have relationship with the father, और इस कम्प्लेक्स को वो नाम देता है इलेक्ट्रा कम्प्लेक्स का, ठीक है। तो ये दो कम्प्लेक्सेस हैं, इलेक्ट्रा कम्प्लेक्स एंड इडिपस कम्प्लेक्स। इन कम्प्लेक्सेस के साथ आपको लिटरेचर के अंदर जो है वो पाला पड़ता रहेगा। तो वो ये कहता है कि ये जो प्ले है ये आज तक लोगों को अपील इस वजह से करता है क्योंकि ये जो हमारी डिज़ायर्स हैं, रिप्रेस्ड डिज़ायर्स है ना, ज़रा एक वो ये कहता है कि बाज़ ख्वाहिशात ऐसी होती हैं कि जिसको आप विद द पैसेज ऑफ द टाइम रिप्रेस कर लेते हैं, दबा लेते हैं। तो ये कहता है कि ये हमारी रिप्रेस्ड डिज़ायर्स जो हैं उनकी इनेक्टमेंट चूंकि इस प्ले के अंदर हो रही है, तो इस वजह से ये प्ले आज भी हमें अपील करता है। इवन के फ्राइड ने जो अपना प्रोसेस ऑफ साइको एनालिसिस डेवलप किया, वो प्रोसेस भी इट इज़ एनालॉगस टू द प्रोसेस ऑफ डिस्कवरी ऑफ इडिपस रेक्स, कि जिस तरीके से उसको ट्रूथ डिस्कवर होता है उसी पैटर्न पे वो अपना प्रोसेस ऑफ साइको एनालिसिस जो है वो फ्राइड डेवलप करता है। फ्राइड की ये इंटरप्रिटेशन है, ठीक है, वो एक मतलब क्रिटिक है, उसका एक अपना ओपिनियन है, लेकिन इस पे ज़ाहिर कुछ ऑब्जेक्शंस उठाए जाते हैं लोगों की जानिब से, हमारी जानिब से, आपकी जानिब से। तो जो सबसे पहला ऑब्जेक्शन है विच इज़ मोस्ट ऑब्वियस, वो ये है कि इडिपस वाज इग्नोरेंट ऑफ हिज ट्रू पेरेंटेज। उसको नहीं पता था कि उसके रियल पेरेंट्स कौन है, और ये बड़ा अहम पॉइंट है टूवर्ड्स द मिथ ऑफ इडिपस रेक्स, ठीक है। कि अगर उसकी कोई इडिपल डिजायर्स थी
لیٹ سپوز کہ اس کے اندر جو ہے وہ ایڈیپس کمپلیکس تھا. ہی ہیڈ فیلنگ فار ہز مدر. سو دا مدر ہی نیو واز ناٹ جوکاسٹا, rather the mother he knew was Merope. So if he had any infantile, Oedipal desires toward his mother, then those desires they should be directed toward Merope, not Jocasta. And when he marries Jocasta, he didn't know that Jocasta is his mother. اینڈ وہ اسی فیٹ کو اوائڈ کرنے کے لیے ہی تو بھاگتا ہے نا کورنتھ سے, جو کہ بھاگتا ہے کہ میں اپنے باپ کا مرڈر نہیں کروں گا, میں اپنی ماں سے شادی نہیں کروں گا, اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو گیٹ آؤٹ آف دس اسٹیٹ. وہ بیسیکلی اسی فیٹ کو تو اوائڈ کرنا چاہتا تھا. تو اگر اس کے اندر کوئی ایڈیپل ڈیزائرز ہوتی تو ہی شوڈ ہیو اسٹیڈ دیر اینڈ لیٹ دا پروفیسی بھی فلفلڈ, کہ وہ آٹومیٹکلی فلفل ہو جاتی ہے نا, پروفیسائز تو کر دیا گیا تھا. تو اگر اس کی ریپریسڈ قسم کی ڈیزائرز ہوتی اور وہ اگر واقعی ایسا کرنا چاہتا تو وہ وہیں پہ رکتا اور انتظار کرتا کہ پروفیسی جو ہے وہ کب فلفل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, سب سے پہلا آبجیکشن تو ایڈیپس کی جو فرائڈ کی انٹرپریٹیشن ہے اس کے اوپر ہمارا یہ بنتا ہے. فرائیڈین کریٹکس اس کا آنسر یہ کریں گے کہ بھئی جس طریقے سے ہم لوگ یعنی کہ عام پیپل جو ان کے مطابق یا ان کی انٹرپریٹیشن کے مطابق کہ لوگ جو ہے وہ ریپریس کر لیتے ہیں اپنی ڈیزائرز کو, تو اسی طریقے سے ایڈیپس جو ہے اس نے اپنی ڈیزائرز کو ریپریس کر لیا بائی میرنگ جوکاسٹا اینڈ بائی ناٹ میرنگ میروپی. ٹھیک ہے, لیکن ایک اور آبجیکشن بھی آتا ہے فرائڈ کے اوپر, اور ایک اور آبجیکشن جو ہے وہ یہ ہے کہ ایڈیپس فرائڈ جو ہے وہ یہ ایزیوم کرتا ہے کہ جو انکانشیس پارٹ ہے ہمارے مائنڈ کا, اٹ آپریٹس دی سیم وے کراس کلچرلی اینڈ تھرو ٹائم پہ, یعنی کہ ہر کلچر میں اور ہر جو ٹائم پیریڈ ہے ریگارڈلیس آف دیٹ ہمارا جو سب کانشیس آف دا مائنڈ ہے اس کی ورکنگ سیم ہے, اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آتی. فرائڈ کی یہاں پہ ازمپشن یہ ہے کہ ایک بچہ جو پاکستان میں گرو کر رہا ہے اس کا سب کانشیس مائنڈ سیم وے کام کرتا ہے ایک بچے کے ساتھ جو کہ امریکہ میں گرو کر رہا ہے سائیکو سیکشولی. ٹھیک ہے, لیکن اب ظاہر ہے کہ یہ اسمپشن جو ہے اٹ از فار فرام سرٹن, کہ ہم لوگوں کی تھنکنگ, ہم لوگوں کی جو ڈیولپمنٹ ہے, جو ہم لوگوں کی گروتھ ہے وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو پیپل لیونگ ان دوز کلچرس, اور ایز کمپیئر ٹو دا ون لیونگ ان انڈیا, اور ایز کمپیئر ٹو دا ون لیونگ ان چائنا. تو ہر ایک جو علاقہ ہے, ہر ایک جو کلچر ہے اس کی ایک اپنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی ایک اپنی انفلوئنس ہوتی ہے بچے کی مطلب گروتھ کے اوپر. تو ہم یہ ایزیوم نہیں کر سکتے کہ پوری دنیا میں سارے بچے جو ہیں وہ ان کی سیم سائیکو سیکشول گروتھ جو ہے وہ ہوتی ہے. اچھا, فرائڈ کی جو انٹرپریٹیشن ہے اس کو ہم ہو سکتا ہے اس سینس میں تو یوز کر سکتے ہوں کہ بھئی یہ جو متھ ہے ایڈیپس کی, اس کی اوریجنیشن کی وجہ جو ہے وہ ایڈیپس کمپلیکس ہے, کوئی یونیورسل قسم کا ایڈیپس کمپلیکس ایگزسٹ کرتا ہے دنیا میں. ٹھیک ہے, اور اس کے نتیجے میں یہ جو ایڈیپس ریکس کی متھ ہے, یہ پوری کہانی ہے وہ وجود میں آئی. لیکن جو انڈیویجول پلے ہے ڈرامہ ایڈیپس ریکس جس کو سوفوکلیز نے لکھا ہے, اس کے اندر جو ایڈیپس کے ایکشنز ہیں ان کی ایکسپلانیشن فرائیڈین تھیوری آف ایڈیپس کمپلیکس جو ہے, یہ فرائیڈین تھیوری آف سائیکو سیکشول ڈیولپمنٹ جو ہے وہ اس سے نہیں ہو سکتی. فرائیڈ نے یہ چیز جو ہے یہ اس کو مس ریڈ کیا ہے اور اس کو مس کیلکولیٹ کیا ہے.